बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ तलबा तलबात, उम्मीद है आप लोग खैर आफियत से होंगे। अल्लाह पाक आपको और आपके अहल खाना को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। कल के सबक में बेटे हम लोगों ने नसूर सलीम की गुफ्तगू पढ़ा था। आज उसी सबक की हम लोग एक्सरसाइज प्लान करेंगे। तो आइए एक्सरसाइज की तरफ चलते हैं। जी बेटे, एक्सरसाइज में बेटे हमारे पास सबसे पहला सवाल जो है वो है मुख्तसर जवाब दें। सवालात जो आगे आने वाले हैं शॉर्ट क्वेश्चन, इनके आप लोगों ने मुख्तसर से जवाब देने हैं और ये आपको पता है कि इम्तिहानी पर्चा में लाजमी सवाल है, इसलिए इनको बेटे आप लोगों ने पहले भी याद किया हुआ है। इनको मज़ीद अच्छे अंदाज में याद भी कर लेना और लिख कर भी देखना है। तो सबसे पहला बेटे सवाल है, बेदारा ने सलीम को जगाकर क्या पैगाम दिया। बेदारा ने सलीम को जगाकर क्या पैगाम दिया। तो बड़ा ही आसान इसका जवाब है, बेदारा ने सलीम को जगाकर पैगाम दिया कि साहिबजादे उठिए, बाला खाने पर मियाँ बुलाते हैं। बेदारा ने सलीम को जगाकर क्या पैगाम दिया। तो बेदारा ने सलीम को जगाकर पैगाम दिया कि साहिबजादे उठिए, बाला खाने पर मियाँ बुलाते हैं। ये था बेटे पहले सवाल का जवाब। सवाल नंबर 2 है बेटे, सलीम की माँ ने सलीम के साथ नसूह के पास जाने से क्यों इनकार किया। सवाल को समझिए। सलीम की माँ ने सलीम के साथ नसूह के पास जाने से क्यों इनकार किया। तो बड़ा ही आसान जवाब था इसका। सलीम की माँ ने सलीम के साथ नसूह के पास जाने से ये कहकर इनकार किया कि मेरी गोद में लड़की सो रही है, मैं उसकी नींद नहीं ख़राब करना चाहती। सलीम की माँ ने सलीम के साथ नसूह के पास जाने से ये कहकर इनकार किया कि मेरी गोद में लड़की सो रही है। सवाल नंबर आगे है बेटे 3, सलीम अपने भाई के साथ मदरसे क्यों नहीं जाता था। अहम सवाल है, समझने वाला है। सवाल क्या है, सलीम अपने भाई के साथ मदरसे क्यों नहीं जाता था। तो इसका जवाब है, सलीम अपने भाई के साथ इसलिए मदरसे नहीं जाता था कि 1 माह बाद मदरसे का इम्तिहान होने वाला था। सलीम का भाई अपने दोस्त के घर जाकर उससे मिलकर इम्तिहान की तैयारी करता था। वहाँ उसे देर हो जाती थी तो वो वहीं से मदरसे चला जाता। इस वजह से सलीम अपने भाई के साथ मदरसे नहीं जाता था। जवाब समझ आ चुका होगा बेटे, मैं फिर भी रिपीट किए देता हूँ। सवाल है, सलीम अपने भाई के साथ मदरसे क्यों नहीं जाता था। तो जवाब है कि 1 माह बाद मदरसे का इम्तिहान होने वाला था। सलीम का भाई अपने दोस्त के घर जाकर उससे मिलकर इम्तिहान की तैयारी करता था। वहाँ उसे देर हो जाती थी तो वो वहीं से मदरसे चला जाता था। इस वजह से सलीम अपने भाई के साथ मदरसे नहीं जाता था। ये था बेटे सवाल नंबर 3। आगे सवाल नंबर 4 की तरफ बढ़ते हैं। तो सवाल नंबर 4 है, सलीम ने 4 लड़कों की क्या खूबियाँ बयान की। सलीम ने 4 लड़कों की क्या खूबियाँ बयान की। इंतहाई अहम सवाल है इस चैप्टर का। तो आप लोगों ने इसमें जो सलीम की तरफ से खूबियाँ बयान की गई थी उन 4 लड़कों की, सफ़ा नंबर 30 के ऊपर वो आप लोगों ने बयान करनी है। तो उसके अंदर बेशुमार खूबियों का जिक्र किया गया था। इसमें क्या था, चंद एक मैं जिक्र कर देता हूँ, आप लोगों ने वहीं से पैराग्राफ जो है वो याद कर लेना है। तो सवाल नंबर 4 है जी, सलीम ने 4 लड़कों की क्या खूबियाँ बयान की। तो आप बयान करेंगे जी, सलीम ने अपने अब्बा जान को बताया कि वो चारों लड़के बेशुमार खूबियों के मालिक हैं। राह चलते हैं तो गर्दन नीची किए हुए, अपने से बड़ा मिल जाए तो सलाम करते हैं, चाहे जान पहचान हो या ना हो। कई बरस से इस मोहल्ले में रहते हैं, किसी को कानो कान खबर नहीं। मोहल्ले में बेशुमार लड़के हैं लेकिन इनको किसी से कुछ वास्ता नहीं। न कभी लड़ते हैं न झगड़ते हैं, न गाली बकते हैं न कसम खाते हैं, न झूठ बोलते हैं, न किसी को छेड़ते हैं, न किसी पर वादा करते हैं। तो ये बेटे सारी की सारी खूबियाँ उन लड़कों की बयान की गई। मैं रिपीट किए देता हूँ। सलीम ने अपने अब्बा जान को बताया कि वो चारों लड़के बेशुमार खूबियों के मालिक हैं। मसलन क्या है जी, राह चलते हैं तो गर्दन नीची किए हुए, अपने से बड़ा मिल जाए तो उसको सलाम करते हैं। कई बरस से इस मोहल्ले में रहते हैं, किसी को कानो कान खबर नहीं। मोहल्ले में बेशुमार लड़के हैं लेकिन उनको किसी से कुछ वास्ता नहीं। ना कभी लड़ते हैं न झगड़ते हैं, न गाली बकते हैं न कसम खाते हैं।
نہ جھوٹ بولتے ہیں، نہ کسی کو چھیڑتے ہیں، نہ کسی پر آوازہ کستے ہیں۔ یہ تھا بیٹے اس سوال کا جواب۔ اس سوال کو خصوصی طور پر یاد کیجیے۔ آگے سوال ہے بیٹے شارٹ کویسچن میں آخری سوال، حضرت بی کون تھی اور انہوں نے سلیم کو کیا نصیحت کی؟ حضرت بی کون تھی اور انہوں نے سلیم کو کیا نصیحت کی؟ بڑا ہی جواب آسان ہے اس کا بھی۔ حضرت بی ان 4 لڑکوں کی نانی تھی۔ حضرت بی ان 4 لڑکوں کی نانی تھی۔ اس سوال کے بیٹے 2 پورشن ہیں، ایک تو یہ ہے کہ حضرت بی کون تھی، دوسرا حصہ کیا ہے، انہوں نے سلیم کو کیا نصیحت کی۔ ایک حصے کا جواب کیا ہے، حضرت بھی ان 4 لڑکوں کی نانی تھی۔ آگے اس کا دوسرا حصہ ہے، انہوں نے نصیحت کیا کی، تو انہوں نے سلیم کو نصیحت کی کہ بیٹا اگرچہ تم نے مجھ کو سلام نہیں کیا لیکن میرے لیے ضروری ہے کہ میں تم کو دعا دوں، جیتے رہو، عمر دراز، خدا نے ہدایت دے، بیٹا برا مت یہ ہاں جی یہی بس اس کے آگے بھی اگر لکھنا چاہیں تو لکھا جا سکتا ہے، بیٹا برا مت ماننا یہ بھلے مانسوں کا دستور ہے کہ جو اپنے سے بڑا ہو اس کو سلام کرتے ہیں، اور میں تم کو ہرگز نہ ٹوکتی، لیکن چونکہ تم میرے بچوں کے ساتھ اٹھتے بیٹھتے ہو اس وجہ سے میں نے تم کو آگاہ کر دیا۔ یہ تھا بیٹے آخری سوال کا جواب۔ میں ریپیٹ کیے دیتا ہوں۔ سوال ہے حضرت بی کون تھی اور انہوں نے سلیم کو کیا نصیحت کی؟ تو حضرت بی 4 لڑکوں کی نانی تھی، انہوں نے سلیم کو نصیحت کی کہ بیٹا اگرچہ تم نے مجھ کو سلام نہیں کیا لیکن میرے لیے ضروری ہے کہ میں تم کو دعا دوں، جیتے رہو، عمر دراز، خدا نیک ہدایت۔ بیٹا برا مت ماننا، آگے مزید کیا کہا، بیٹا برا مت ماننا بھلے مانسوں کا دستور ہے کہ جو اپنے سے بڑا ہو اس کو سلام کرتے ہیں، اور میں تم کو ہرگز نہ ٹوکتی، لیکن چونکہ تم میرے بچوں کے ساتھ اٹھتے بیٹھتے ہو اس وجہ سے میں نے تم کو آگاہ کر دینا مناسب سمجھا۔ یہ تھے بیٹے شارٹ کویسچنز، امید ہے آپ لوگوں کو سمجھ آ چکے ہوں گے۔ ان کو بیٹے بار بار یاد بھی کیجئے اور جتنی ہو سکے لکھنے کی پریکٹس کیجئے۔ اس کے بعد بیٹے اگلے سوال کی طرف بڑھتے ہیں ہم لوگ۔ تو سوال نمبر ایکسرسائز کا 2 ہے، مندرجہ ذیل محاورات کے معانی لکھیں اور انہیں جملوں میں استعمال کریں۔ جی بیٹے جیسا کہ آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ یہ سوال جو ہے وہ امتحانی پرچہ میں نہیں آتا لیکن جملے بنانے والا، لیکن یہ ہے کہ ان کے جو الفاظ کے معنی ہیں وہ آپ لوگوں نے لازمی طور پر یاد کرنے ہیں، کیونکہ بعض کی تشریح کے اندر معنی پوچھے جاتے ہیں، تو اگر بعض کی تشریح میں معنی پوچھے جاتے ہیں تو اس کا مطلب اس کے الفاظ کے معنی ہم لوگوں نے لازمی طور پر یاد کرنے ہیں۔ تو ان کے الفاظ کے معنی سبق کے اندر بھی ذکر کر دیے گئے تھے، سبق کی ریڈنگ کے دوران اب بھی مزید ان کو دوبارہ ذکر کیا جاتا ہے آپ کے سامنے، ان کو یاد کر لیجیے۔ تو سب سے پہلا محاورہ دیا گیا ہے جی لگنا۔ سب سے پہلا محاورہ کیا ہے؟ جی لگنا۔ تو اس کا معنی ہے جی لگنا کا دل چاہنا، جی لگنا دل چاہنا۔ آگے ہے جی کانوں کان خبر نہ ہونا، کانوں کان خبر نہ ہونا، تو بالکل خبر نہ ہونا۔ کانوں کان خبر نہ ہونا کا مطلب کیا ہے؟ بالکل خبر نہ ہونا۔ آگے لفظ ہے بیٹے آوازہ کسنا، کیا لفظ ہے؟ آوازہ کسنا، تو اس کا لفظی معنی ہے طنز کرنا، اس کا لفظی معنی کیا ہے؟ طنز کرنا۔ اس کے بعد بیٹے لفظ ہے زمین میں گڑ جانا، زمین میں گڑ جانا، شرمندہ ہونا اس کا مطلب ہے۔ آگے بیٹے لفظ ہے دل کھٹا ہونا، دل کھٹا ہونا کا مطلب ہے دل برا ہونا، دل کھٹا ہونا، دل برا ہونا۔ میں بیٹے ان الفاظ کے معانی کو، محاوروں کے معانی کو دوبارہ آپ کے سامنے ذکر کیے دیتا ہوں، غور سے سن لیجیے۔ سب سے پہلا بیٹے لفظ ہے جی لگنا، مطلب دل چاہنا، کانوں کان خبر نہ ہونا، مطلب بالکل خبر نہ ہونا، آوازہ کسنا مطلب طنز کرنا، طنز بیٹے توئیں کے ساتھ لکھا جائے گا، توئیں نون زے۔ آگے بیٹے لفظ ہے زمین میں گڑ جانا، اس کا مطلب ہے شرمندہ ہونا۔ آخری لفظ ہے بیٹے دل کھٹا ہونا، تو دل کھٹا ہونا مراد اس سے کیا ہے؟ دل برا ہونا۔ یہ تھا بیٹے آپ کی ایکسرسائز کا سوال نمبر 2، امید ہے یہ بھی آپ لوگوں کو سمجھ آ چکا ہوگا۔ تو ان معانی کو بھی بیٹے خصوصی طور پر آپ لوگوں نے یاد کرنا ہے۔ دیکھنے میں آیا کہ بچے خلاصہ یاد کر لیتے ہیں یا سبق کی ریڈنگ کر لیتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ ہم لوگ یا شارٹ کویسچن کر کے ہم سمجھتے ہیں کہ ہم لوگوں نے پورے چیپٹر کو دیکھ لیا، الفاظ کے معنی کا پورشن چھوڑ دیتے ہیں۔ تو بیٹے اس حصے کو لازمی طور پر ہم لوگوں نے یاد کرنا ہے۔
آئیے اگلے سوال کی طرف بڑھتے ہیں۔